अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में बात करेंगे क़यामत की एक ऐसी निशानी जिसे रेड हाइफर यानी लाल बछिया का नाम दिया जाता है। दोस्तों, ईसाईयत, यहूदियत और इस्लाम में क़यामत का अकीदा मौजूद है, यानी एक दिन ये दुनिया ख़त्म हो जाएगी, लेकिन इस दुनिया के खात्मे से पहले कुछ ऐसे वाक़यात और निशानियों का ज़ाहुर होगा जिससे उस वक्त ये अंदाज़ा हो जाएगा कि क़यामत करीब आ चुकी है। उन्हीं निशानियों और अलामतों में एक मखसूस निशानी सुर्ख गाय की पैदाइश है, जिसकी पैदाइश यरूशलेम शहर में होगी। इस रेड हाइफर यानी सुर्ख बछिया का जिक्र तौरात, तलमूद, अंजील, बरनबास और कुरान मजीद में भी मौजूद है। कुर्बे क़यामत में जाहिर होने वाले इस सुर्ख बछिए की अहमियत को समझने के लिए हमें तारीख में पीछे जाना होगा, क्योंकि यहूदियों की हैकल सुलेमानी, ताबूते सकीना, दज्जाल, मस्जिद अक्सा और इस लाल बछिए का एक दूसरे से गहरा ताल्लुक है। अल्लाह के पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने एक मुकद्दस संदूक अता किया था जिसे ताबूते सकीना कहते हैं। जब मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के साथ कनान में आबाद हुए तो ये संदूक एक खैमे में रख दिया गया, जहां हारून अलैहिस्सलाम के अलावा कोई भी उस खैमे के अंदर नहीं जा सकता था। साल में सिर्फ एक दिन हजरत हारून अलैहिस्सलाम उस खैमे में जाते और अल्लाह से अपनी कौम के लिए बख्शिश तलब करते। उस खैमे में जाने से कबल एक गाय और 2 बकरे कुर्बानी के लिए लाए जाते थे। सबसे पहले गाय की कुर्बानी पेश की जाती और कुर्बानी के बाद उस गाय को उसके खून, गोबर, चर्बी और खाल समेत जला दिया जाता। इसके बाद 2 बकरे लाए जाते और उनकी कुर्बानी भी उस गाय की तरह ही करके जला दिया जाता। बनी इसराइल का अकीदा था कि गाय की कुर्बानी से हारून अलैहिस्सलाम की पाकी वजूद में आती है और बकरे की कुर्बानी से बनी इसराइल गुनाहों से पाक हो जाते हैं। हारून अलैहिस्सलाम के बाद बनी इसराइल के एक ताकतवर बादशाह और नबी दाऊद अलैहिस्सलाम ने यरूशलेम में यहूदियों की मुकद्दस मंदिर या हैकल की तामीर की, जिसे आपके बेटे सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल किया। इस निस्बत से उस हैकल को हैकल सुलेमानी कहा जाता था। इसी हैकल के अंदर ताबूते सकीना को रख दिया गया था। यह दौर यहूदियों का सुनहरा दौर था, जब बनी इसराइल बहुत ताकतवर थे और उन पर खुदा की नेमत बरस रही थी। हैकल के दिनों में जब कभी बनी इसराइल कोई अहम काम करते या जंग के लिए जाते तो इससे पहले वो उस हैकल के सामने लाल बछिए की कुर्बानी दिया करते, जबकि बाज इसराइली रिवायतों के मुताबिक उस सुर्ख बछिए की कुर्बानी माउंट ओलिव्स यानी जबले जैतून पर दी जाती थी, जहां बच्चियों को जलाने के बाद उसकी राख को पिछली जली हुई बछिया की राख के साथ मिला दिया जाता। ये इस बात की तरफ इशारा था कि बनी इसराइल अब भी उसी मुकद्दस जमाने और पैगंबरों की रिवायत को जिंदा रखे हुए हैं जो मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने से चली आ रही है। कुर्बानी का ये सिलसिला पैगंबर यर्मिया अलैहिस्सलाम के दौर तक ऐसे ही चलता रहा, यहाँ तक कि बनी इसराइल खुदा के नाफरमान हो गए और अल्लाह ने उन पर बख्त नसर जैसे जालिम बादशाह को मुसल्लत कर दिया, जिसने हैकल सुलेमानी को तबाह कर डाला और यहूदियों को गुलाम बनाकर बाबल ले गया। लेकिन बाद में साइरस आजम के हुक्म से यहूदियों को दोबारा आजाद कर दिया गया और उसने फिर से यरूशलेम में हैकल दोम यानी सेकंड टेंपल की तामीर की इजाजत दे दी, जिसमें बच्चिया की कुर्बानी का ये सिलसिला दोबारा शुरू हुआ, जो ईसा अलैहिस्सलाम के जमाने तक यूं ही जारी रहा। लेकिन 70 ईस्वी में जब यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम को शहीद करने की कोशिश की तो उन पर अज़ाब इलाही नाज़िल हुआ और रोमियों ने बनी इसराइल पर ऐसा तबाह कुन हमला किया कि बेशुमार यहूदियों का कत्लेआम हुआ और उनके इस हैकल को भी तबाह और मसमार कर दिया गया। इस दौरान ताबूते सकीना भी कहीं गुम हो गया, जो आज तक न मिल सका, जबकि तमाम यहूदी अपनी जान बचाकर यरूशलेम छोड़कर इधर उधर भाग गए और मुख्तलिफ मुल्कों में जाकर आबाद हो गए। 2000 सालों बाद साल 1948 में जब यूरोप की साजिशों से फलस्तीन पर कब्जा करके इसराइल की बुनियाद रखी गई तो दुनिया भर से यहूदी यरूशलेम की तरफ आने लगे। अब यहूदियों का मुकद्दस यरूशलेम में तीसरे हैकल यानी 3rd टेंपल की दोबारा तामीर करना चाहते हैं, लेकिन इसके लिए उन्हें एक लाल बछड़े की कुर्बानी करना लाजमी था। दरअसल यहूदियों का अकीदा है कि जब तक हैकल सुलेमानी की तामीर नहीं होती उस वक्त तक उनका मसीहा
یعنی دجال اس دنیا میں ظاہر نہیں ہوگا اور ہیکل سلیمانی اسی جگہ تعمیر کی جائے گی جہاں پر آج مسجد اقصی موجود ہے۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انبیاء اکرام کی امامت فرمائی اور معراج پر تشریف لے گئے تھے۔ لہٰذا بنی اسرائیل وقتاً فوقتاً مسلمانوں کے اس مقدس مقام کو شہید کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں تاکہ یہاں سے گمشدہ تابوت سکینہ کو ڈھونڈ سکیں، کیونکہ ان کے نزدیک وہ مقدس صندوق بھی مسجد اقصی کے نیچے ہی دفن ہے۔ لیکن ہیکل سلیمانی کی تعمیر کے لیے یہودی ربیوں کا پاک ہونا ضروری ہے، اور اس پاکی کو حاصل کرنے کے لیے لال بچڑے کی قربانی لازمی ہے، جسے جلا کر اس کی راکھ سے ان ربیوں کو غسل دے کر پاک کرنا ان کا مذہبی فریضہ ہے، جس کے بعد ہی ہیکل کی بنیاد ڈالی جا سکتی ہے۔ جیسا کہ تورات کی کتاب الاعداد میں لکھا ہے کہ بنی اسرائیل سے کہہ دو کہ وہ تیرے پاس ایک بے داغ اور بے عیب سرخ رنگ کی بچیا لائیں جسے کبھی کھیت میں ہل نہ چلوایا گیا ہو۔ تم اسے لے کر کاہن کو دینا کہ وہ اسے ذبح کر دیں، اور کاہن اپنی انگلیوں سے اس کا کچھ خون لے کر اسے خیمے اجتماع کے آگے کی طرف 7 بار چھڑکیں، پھر کوئی اس کی آنکھوں کے سامنے اس گائے کو جلا دے، پھر کاہن اس کی راکھ پانی میں ڈال کر اس سے غسل کرے۔ یہ بنی اسرائیل کی جماعت کے لیے ناپاکی دور کرنے کا طریقہ ہے، کیونکہ یہ خطا کی قربانی ہے۔ تورات میں دیا گیا اس حکم کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے گائے ذبح کرنے کا حکم دیا تھا تو ان کے سوالات پر آپ نے فرمایا تھا کہ وہ گائے نہ بڑھیا ہو نہ بالکل بچیا، بلکہ درمیانی عمر کی جوان یعنی بچیا ہو، اور وہ زرد رنگ کی ہو۔ یہودی اس سرخ بچیا کی گزشتہ 2000 سالوں سے انتظار کر رہے تھے جو ان تمام شرائط پر پوری اترے، یعنی وہ بے عیب ہو اور مکمل طور پر سرخ یعنی لال ہو، اور اس کا ایک بال بھی کسی دوسرے رنگ کا نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن کیونکہ پچھلے 2000 سالوں سے یہودی یروشلم میں تھے ہی نہیں، لہٰذا وہاں کسی لال بچڑے کا جنم ہی نہیں ہوا۔ لیکن سال 1948 میں اسرائیل کے قیام کے بعد یہودی لال بچڑیوں کی تلاش میں جٹ گئے۔ یہودیوں نے اسرائیل میں بچڑے کی پالون اور فارم کی شروعات بھی کی تاکہ وہ قربانی کی رسم ادا کر پائیں۔ پچھلے 70 سالوں میں اسرائیل میں بہت سارے لال بچیاں ملی، لیکن وہ خالص لال نہیں تھیں۔ اب اسرائیلی ربیوں کے حکم سے اسرائیل میں باقاعدہ ایک ادارہ دی ٹیمپل انسٹیٹیوٹ کے نام سے کام کر رہا ہے، جس میں ہر طرح کے ماہرین موجود ہیں۔ انہیں پتہ چلا کہ ٹیکساس کے ایک فارم میں سرخ رنگ کی ایک ایسی گائے موجود ہے جو ان کی شرائط پر پوری اترتی ہے۔ گائے کی اس نسل کا نام ریڈ ایگنس ہے، لہٰذا یہودی ماہرین ٹیکساس پہنچے اور انہوں نے ریڈ ایگنس کے انڈے حاصل کیے اور اسرائیل میں ایک فارم میں ٹیسٹ ٹیوب کے پروسیس کے ذریعے سرخ بچڑے کی پیدائش کی کوشش کی گئی۔ ستمبر 2022 میں ٹیمپل انسٹیٹیوٹ 5 سرخ بچڑوں کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا جو خالص سرخ رنگ کے تھے۔ یہودی ربیوں نے بھی انہیں کوثر یعنی مقبول تسلیم کر لیا۔ یہ 5 بچڑے پچھلے 3 سالوں سے پرورش پا رہے ہیں۔ یہودی ربی اسحاق مامو نے انٹرنیشنل میڈیا کو انٹرویو دیتے ہوئے بتایا کہ وہ دن بہت نزدیک آ چکا ہے جب سرخ بچڑے کی قربانی ادا کرنے کے بعد باضابطہ طور پر ہیکل سلیمانی کی بنیاد رکھی جائے گی، اور اپریل 2024 ہی وہ مہینہ ہے جب سرخ بچڑے 3 سال کی عمر کو پہنچ رہے ہیں، جب ان کے لال گائے کی قربانی جبل زیتون پر دی جائے گی، جس قربانی کے بعد خدا کی مدد ان کے لیے آئے گی جو کہ انہیں مسیح یعنی دجال کی شکل میں ملے گی اور 3rd ٹیمپل کی دوبارہ تعمیر ہوگی۔ تو کیا یہ سرخ بچیا ہی وہ چنگاری ہے جو پوری دنیا کو عظیم جنگ کی لپیٹ میں لپیٹنے والی ہے اور جہاں سے آخری نشانیاں اور علامات قیامت کا ظہور ہونے والا ہے؟ دوستو، آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں کیا رائے ہے؟ نیچے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی قدرت چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔